हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब शरीफ वालिदा माजिदा की तरफ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दे मनाफ बिन कोसा बिन कलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लूया बिन गालिब बिन फिहार बिन मलिक बिन नज़र बिन किनान बिन खुज़ैम बिन मुदारिक बिन इलियास बिन मुज़ार बिन नाज़ार बिन मुआद बिन अदनान और वालिदा माजिदा की तरफ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन आमिना बिनते वहाब बिन अब्दे मनाफ बिन ज़हरा बिन किलाब बिन मुर्रा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नसब नामा किलाब बिन मुर्रा पर जाकर मिल जाता है और आगे चलकर दोनों सिलसिला एक हो जाता है। अदनान तक आपका नसब नामा सही सदनों में साथ बा इत्तिफाक मुअर्रिखीन साबित है। इसके बाद नामों में बहुत कुछ इख्तिलाफ है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपना नसब नामा बयान फरमाते तो अदनान ही तक जिक्र फरमाते कि अदनान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के फर्जंद अर्जुमंद हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान व नसब दुनिया के ख़ानदानों से अशरफ व आला है और ये वो हकीकत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन कुफ़ार मक्का भी कभी इसका इनकार ना कर सके। चुनांचे अबू सुफियान ने जब वो कुफ्र की हालत में थे बादशाह रोम हरकील के भरे दरबार में इस हकीकत पर इकरार किया। हालांकि उस वक्त वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदतरीन दुश्मन थे और चाहते थे कि अगर ज़रा भी कोई गुंजाइश मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते पाक पर कोई ऐब लगाकर बादशाह रोम की नज़रों से आपका वकार कर दिए जाए। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलादों में से किनान को बरगुज़ीद बनाया और किनान में से कुरैश को चुना और कुरैश में से बनी हाशिम को मुनाखिब फरमाया और बनी हाशिम में से मुझको चुन लिया। बहरहाल ये मुसासिल हकीकत है। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान कदर बुलंद मर्तबा है कि कोई भी सहाबा व नसब वाला और नियामत व बुज़ुर्ग वाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिसाल नहीं है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान नबूवत में सभी हज़रात अपनी गुण व खूबियों की वजह से बड़े नामी गिरामी हैं, मगर चंद हस्तियां ऐसी हैं जो आसमाने फजलो कमाल पर चंद तारे बनकर चमकते। इन बा कमालों से फिजर मिल मलिक भी हैं। इनका लक़ब कुरैश है और इनकी औलाद कुरैश या कुरैश कहलाती। फिहार बिल मलिक कुरैश इस लिए कहते हैं कि कुरैश एक समुंदर जानवर का नाम है जो बहुत ही ताकतवर होता है और समुद्री जानवरों को खा डालता है। ये तमाम जानवरों पर हमेशा गालिब ही रहता है, कभी मगलूब नहीं होता, क्योंकि फिहार बिल मलिक अपनी शुआत और खुददाद ताकत की
بنا پر تمام قبیلے عرب پر غالب تھے، اس لیے تمام اہل عرب ان کو قریش کے لقب سے پکارنے لگے۔ چنانچہ اس بارے میں مسورہ بن عمر حماری کو شعر بہت مشہور ہے: قریش ایک جانور ہے جو سمندر میں رہتا ہے، اسی کے نام پر قبیلہ قریش کا نام قریش رکھ دیا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ دونوں کا سلسلہ نسب فہار بن ملک سے ملتا ہے، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ماں باپ دونوں کی طرف سے قریشی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا ہاشم بڑی شان و شوکت کے مالک تھے۔ ان کا اصلی نام امرا تھا۔ انتہائی بہادر، بے حد سخی اور اعلیٰ درجے کے مہمان نواز تھے۔ ایک سال عرب میں بہت سخت قحط پڑ گیا اور لوگ دانے دانے کو محتاج ہو گئے، تو یہ ملک شام سے خصوص روٹیاں خرید کر حج کے دنوں میں مکہ پہنچے اور روٹیوں کا چورا کر کے اونٹ کے گوشت کے شوربے میں شرید بنا کر تمام حاجیوں کو خوب پیٹ بھر کر کھلایا۔ اس دن سے لوگوں نے ان کو ہاشم کا چورا کرنے والا کہنے لگے، کیونکہ یہ عبد مناف کے سب لڑکوں میں بڑے اور با صلاحیت تھے، اس لیے عبد مناف کے بعد سجادہ نشین ہوئے۔ بہت حسین و خوبصورت اور وجیز تھے۔ ان کی شادی مدینہ میں قبیلہ خزاع کے ایک سردار عمر کی صاحب زادی سے ہوئی، جن کا نام سلمہ تھا، اور ان کے صاحبزادے عبد المطلب مدینہ ہی میں پیدا ہوئے۔ چونکہ ہاشم 25 سال کی عمر پا کر ملک شام کے راستے میں بمقام غزہ انتقال کر گئے، اس لیے عبد المطلب مدینہ ہی میں اپنے نانا کے گھر پلے بڑھے، اور جب 7-8 سال کے ہو گئے تو مکہ آ کر اپنے خاندان والوں کے ساتھ رہنے لگے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ابو طالب کا اصلی نام صوبہ ہے۔ یہ بڑے ہی نیک نفس اور عابد زاہد تھے۔ غار حرا میں کھانا پینا کے ساتھ لے کر جاتے اور کئی دنوں تک لگاتار خدا کی عبادت میں مصروف رہتے۔ رمضان شریف کے مہینے میں اکثر غار حرا میں اعتکاف کیا کرتے تھے اور خدا عز و جل کے دھیان میں گوشے نصیب رہتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور نبوت ان کی پیشانی میں چمکتا تھا اور ان کے بدن میں مسک کی خوشبو آتی تھی۔ اہل عرب خصوصاً قریش کو ان کے بڑے عقیدت تھا۔ مکہ والوں پر جب کوئی مصیبت آتی یا قحط پڑ جاتا تو لوگ عبد المطلب کو ساتھ لے کر پہاڑ پر چڑھ جاتے اور بارگاہ خدا بندی میں ان کو وسیلہ بنا کر دعا مانگتے تو دعا قبول ہو جاتی۔ یہ لڑکیوں کو زندہ درگور کرنے سے لوگوں کو بڑی سختی سے ساتھ روکا کرتے تھے اور چور کا ہاتھ کاٹ ڈالتے تھے۔ آپ نے دسترخوان سے پرندوں کو بھی کھلایا کرتے تھے، اس لیے ان کا لقب پرندوں کو کھلانے والا ہے۔ شراب اور زنا کو حرام جانتے تھے۔ زمزم شریف کا کنواں جو بالکل پھٹ گیا تھا، آپ ہی نے اس کو نئے سرے سے کھودوا کر درست کیا اور لوگوں کو آب زمزم سے سیراب کیا۔
آپ بھی کعبہ کے معتلق اور سجادہ نشین ہوئے۔ اصحاب فیل کا واقعہ آپ بھی کے وقت میں پیش آیا۔